दिस इज यूसुफ बयान। आज मेरे पास जो टॉपिक है वो जो हराम रोजी से जो नुकसानात हैं उसके बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। आज इस माशरे के अंदर हम हराम रोजी कमाने के इतने ज्यादा आदी हो गए हैं, इतने ज्यादा आदी हो गए कि हमें पता ही नहीं चलता कि हम जो रोजी कमा रहे हैं, हम जो काम कर रहे हैं, हम जो पैसे ले रहे हैं वो हलाल है कि हराम है। बस हमारा मकसद है कि हम किसी तरह से हासिल कर लें। हमारा मकसद है कि हमारे पास एक गाड़ी से दो गाड़ी हो जाए, एक बंगले से दो बंगले हो जाए, एक प्लॉट से दो प्लॉट हो जाए। लेकिन हमारे इस्लाम में, हमारी शरीयत में अल्लाह की तरफ से बहुत ज़्यादा पकड़ है। हराम रिस्क के बारे में बहुत ज़्यादा सख्ती है। हमें बहुत सोचना चाहिए इसमें, हमें इस बारे में बहुत गौर व फिक्र करना चाहिए कि हम हराम रोजी जो कमा रहे हैं, जो हम निवाला खा रहे हैं, जो हम अपने बच्चों को हराम निवाले खिला रहे हैं, उसका रिजल्ट क्या है? सिर्फ दोज़ख, सिर्फ सख्ती। हम हराम रोजी कमा के, हम लाखों करोड़ों रुपए कमा कर, हम अगर खैरात कर रहे हैं, हम ज़कात दे रहे हैं, हम कुर्बानियां कर रहे हैं, किसी का हक मार के हम कुर्बानियां कर रहे हैं, अल्लाह के हुजूर बिल्कुल बेईमानी है। वो अल्लाह के हुजूर बिल्कुल इस तरह से है कि वो किसी भी मसरफ में नहीं, उसकी कोई नेकी नहीं आपको मिलेगी। जो रिस्क है वो आपके जरिए जहां जहां जा रहा है वो नुकसान का बास बन रहा है। एक जगह पर हजरत अबू बकर का वाक़या है। सही बुखारी में हजरत बीबी आयशा से रिवायत है कि एक दफ़ा हजरत अबू बकर सिद्दीक के गुलाम कोई चीज़ खाने की लेकर आते हैं और वो पेश करते हैं। आप उसी वक्त उसमें से लेते हैं और मुंह में डाल देते हैं। इसी दौरान वो जो गुलाम होता है वो तो बोलता है कि आका, आपको ये पता है ये जो चीज़ लेकर आए हो ये किस पैसों से? तो आप फरमाते हैं कि हाँ बताओ। तो कहते हैं एक्चुअली मैं कुछ अरसा पहले मैंने खराफात कुछ लोग सामने पेश किए थे, जादू टोने की बातें। पहले ज़माने में जादू टोने बहुत होते थे, तो वो जादू टोने की बातें कुछ कर दी थी। मुझे नहीं पता था, कुछ इल्म नहीं था उस मामले में, लेकिन ऐसी कुछ बकवास कर दी थी। तो उस शख्स ने मुझसे कहा था कि मैं इसकी कुछ मुआवजा आपको दूंगा, और आज मुझे वो मुआवजा मिला है और मैं वो उसकी कोई चीज़ लेकर आया हूँ, आपके सामने पेश की मैंने। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उसी वक्त उंगलियां डालकर और तय कर दिया, और आपने फरमाया कि अगर इस रिस्क के निकालने में अगर मेरी मौत भी वाक़ई हो जाती तो मैं उसको गवारा कर। तो हराम रिस्क का इतना ज़्यादा सख्ती से बयान फरमाया है, और हम इस चीज़ पर बिल्कुल गौर व फिक्र नहीं कर रहे। अगर एक शख्स रोड पर बैठकर जूते सीकर और वो रोजी कमा रहा है, वो रिस्क हलाल है, हम उसको हकीर समझ रहे हैं, हम उसको गिरी हुई नजरों से देख रहे हैं, लेकिन वो अल्लाह के हुजूर बरतर है। वो जो खड्डे खोद रहा है, हम उसको धुतकार देते हैं, हम उसको गालियां दे देते हैं, हम उसको बातें सुना देते हैं, लेकिन वो हलाल रिस्क कमा रहा है। और वो शख्स जो एक चीज बेचता है दूसरे को बेच देता है, कमीशन भी रखता है और अंडर टेबल भी चीजों को सेट कर लेता है और लाखों रुपए कमा लेता है, और वो समझता है कि ये मैंने बड़ा तीर मार लिया, बड़ा कमाल कर दिया मैंने। ये आम है, ये चीज आम है। हम अंडर टेबल चीजें पैसे लेने के आदी हो चुके हैं, लेकिन हमें इस बात का इल्म नहीं है कि ये पैसे हमारे लिए कितने तकलीफ देह हैं, ये अंगारे हैं।
یہ وقتی طور پر تو آپ کو بہت نظر آ رہا ہے نا، آپ نے 1 سے 4 پلاٹ لے لیے، آپ نے گھر بنا لیے، بڑے عالیشان محل ٹائپ کے گھر بنا لیے، آپ نے 2 3 گاڑیاں لے لیں. یہ انگارے ہیں یہ، جس کا آپ کو آپ کی آنکھیں بند ہونے کے بعد اندازہ ہوگا. ابھی غور و فکر کا وقت ہے. بچ جائیں. جو ہو چکا ہے اس سے اللہ تعالیٰ کے گڑگڑا کر توبے کر لیں. فرض کریں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آپ نے کسی کے ساتھ کام شروع کر دیا، منافع ہو رہا ہے، برکت ہو رہی ہے، کام بہتری ہو رہی ہے، منافع جمع ہو رہا ہے. آپ نے اس سے اپنے پارٹنر سے وعدہ کر لیا کہ جو منافع ہو رہا ہے نا اس کو میں رولنگ میں کروں گا، اور جو اس سے فائدہ ہوگا نا یہ بھی میں آپ کو دوں گا. وہ جو آپ سے کمتر پارٹنر ہے نا وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، بہت زبردست، میرے حالات بہتر ہو جائیں گے. وہ رولنگ کرتا رہا، بھولتا رہا. دوسرے نے رفع کر دیا، بھول گیا، سوچا نہیں کہ چلو وہ خود دے دے گا. لیکن وہ بات ختم ہو گئی. آپ کے درمیان تو وہ بات ختم ہو گئی، لیکن اللہ کے پاس وہ سارا کتابچہ لکھا ہوا ہے، وہ سارے معاملات نوٹڈ ہیں. وہ جو منافع آپ نے کمایا نا، جس کا آپ نے وعدہ کیا دینے کا، وہ آپ پر حرام ہے. ایسے بہت واقعات ہیں، ایسے بہت سارے معاملات ہیں جس کو ہم بالکل سوچتے نہیں ہیں. اور ایسے ہمارے انبیاء کے، ایسے ولی اللہ کے ایسے معاملات، ایسے واقعات ہیں کہ جس میں یہ ہے کہ اگر کوئی شخص نے کوئی امانت رکھ کے آپ کے پاس بھول گیا اور آپ نے اس کو جنریٹ کیا، آپ نے اس کو کاروبار میں لگا دیا، یا وہ بڑھتا چلا گیا اور وہ 20 سال بعد 40 سال بعد آیا تو انہوں نے اس کو لوٹا دیا، وہ ہزاروں گنا بڑھ گئے. وہ ایسے واقعات ہیں. اور ہم کسی کا حق غصب کرنے میں کہ یار اس نے پوچھا نہیں، اس نے ذکر نہیں کیا، اس نے یاد نہیں دلایا. تو میرے دوستوں، رزق حلال کی کوشش کریں. رزق حلال میں برکت ہے. رزق حلال ملتا کم ہے لیکن اس میں برکتیں بہت ہیں، اس میں اللہ کی رضا ہے. ہم وہ کام کریں جس میں اللہ کی رضا ہے. آج کا میرا میسج یہی ہے کہ توجہ دیں، غور کریں کہ ہم کیا کما رہے ہیں، کیسے کما رہے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اگر ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب ضرور کیجیے، کمنٹ ضرور کیا کریں، اور کوئی ٹاپک آپ کے ذہن میں ہو تو ضرور بتائیں تاکہ میں اس ٹاپک پر بھی آپ لوگوں کو ویڈیوز بناؤں. کیونکہ میں کوئی بھی ٹاپک بناتا ہوں تو اس میں بڑی ریسرچ کرتا ہوں، اسٹڈیز کرتا ہوں، آپ کا سوشل میڈیاز میں دیکھتا ہوں، آپ کے چینلز پہ دیکھتا ہوں، ویڈیوز میں دیکھتا ہوں، بکس پڑھتا ہوں، پھر میں آپ لوگ کے سامنے کچھ بولنے کی جسارت کرتا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیں. ٹیک کیئر. بائے بائے.